हर वज़रा जो आके पूछते थे ये मुज़ाकरा क्यों कर रहे हैं, इससे पूछा जाए। अब हम उनसे ये पूछना चाहते हैं कि अब आप क्यों कह रहे हैं कि आके मुज़ाकरात कर रहे हैं? आपके पास तो इख्तियार ही नहीं है। दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। जब हम नहीं डर रहे तो ये क्यों डर रहे हैं? मेरे ख्याल से उनको तो फैसिलिटेट करना चाहिए ताकि वो आवाम को बता सके कि जी देखें जी पंजाब में कोई पीटीआई नहीं है, पॉलिटिकल पार्टी है, पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सियासी कशीदगी ख़त्म होने के बाद बढ़ने लगी है। मुज़ाकरात ख़त्म होने के बाद तहरीक इंसाफ ने मज़ाहमती सियासत का रास्ता इख्तियार कर लिया है और सड़कों पर आने की तैयारी शुरू कर दी है और 8 फरवरी को मीनार पाकिस्तान में बड़ा पावर शो करने का ऐलान कर दिया है। पीटीआई रहनुमा आलिया हमजा को जलसे का चीफ ऑर्गेनाइजर मुकर्रर कर दिया गया है। आलिया हमजा ने मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाज़त के लिए तहरीरी दरख्वास्त डिप्टी कमिश्नर लाहौर को जमा करवा दी है। साथ ही तहरीक इंसाफ की जानिब से खबरदार भी किया जा रहा है कि अगर हमें जलसे की इजाज़त ना दी गई तो फिर मुल्की एहतजाज किया जाएगा। दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पार्लियामेंट हाउस में जुनेद अकबर समेत पीटीआई के अरकान कौमी असम्बली से खुशगवार माहौल में मुलाकात की। उन्हें सियासी माहौल को बेहतर बनाने की अपील की और कहा कि मामलात का हल बातचीत से निकाला जाए। पीटीआई रहनुमाओं ने ऐवान को बेहतर अंदाज में चलाने पर स्पीकर अयाज सादिक के किरदार को सराहा। नाजरीन, इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई के सीनियर रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब। शौकत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि पीटीआई मुकम्मल तौर पर हुकूमत से मुज़ाकरात ख़त्म कर चुकी है। ज़राए के हवाले से ख़बरें भी आ रही हैं कि हुकूमत कमीशन के बजाय खसूसी कमेटी और पार्लिमानी कमेटी बनाने के लिए तैयार है। क्या पीटीआई भी अभी अपने रवैये में लचक दिखाने के लिए तैयार है या नहीं, बताइएगा। बहुत शुक्रिया। या तो हुकूमत की तरफ से कौन सा ऐसा ऑफर दी गई है या कौन सी ऐसी अच्छा इकदाम उठाया गया है कि हम अपने रवैये में लचक पैदा करें। हमारे लचक तो ये था कि हम इतने दिन तक एक पूरा महीने से ज़्यादा मुज़ाकरात के लिए बैठे रहे और वो आगे से मजाक उड़ाते रहे और हर वज़रा जो आके पूछते थे ये मुज़ाकरा क्यों कर रहे हैं, इनसे पूछा जाए। तो अब हम उनसे ये पूछना चाहते हैं कि अब आप क्यों कह रहे हैं कि आके मुज़ाकरात करें? आपके पास तो इख्तियार ही नहीं है। हम तो पहले भी कहते थे कि इख्तियार नहीं है, लेकिन इन मुज़ाकरात के साथ हुकूमत एक्सपोज हो गई है और जो जो मुतालबात हमने रखे थे वो तो 2 ही मुतालबात थे, तो इतने ज़्यादा तो थे नहीं। और जुडिशल कमीशन बनाने में हुकूमत का सिर्फ ये कि वो खुद डर रही है, खौफज़दा है कि हमारे नाम बीच में ना आ जाए, क्योंकि मुलविस तो हुकूमत रही है इसमें। तो अब ये खौफ उनको खा रही है। अदरवाइज जुडिशल कमीशन बनाने में कोई मजाक नहीं है। इससे पहले भी जुडिशल कमीशन बन चुके हैं। आपको याद है जब मॉडल टाउन का वाकया हुआ तो उन्होंने बनाने पे एतराज नहीं किया और लेकिन बदकिस्मती से कि उस पर भी फिर अमल दरामद नहीं हुआ, आगे वो चीज़ आगे नहीं बढ़ सकी। शौकत साहब, शायद हुकूमत जो बातें भी सुनने को मिल रही हैं वो उन्हें यही मसला दरपेश होगा कि आप लोग जो है वो फिर कुछ नामों पर भी एतराज़ करेंगे और तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करेंगे कि जनाब इनको शामिल होना चाहिए, इनको नहीं। क्या ये वजह है कि इस वजह से जुडिशल कमीशन बनाने की तरफ हुकूमत नहीं आ रही? नहीं, ये तो बात की बात थी ना। ट्यूआर्स तो अलग चीज होती है, उस पर तो देखें गवर्नमेंट हुकूमत बैठती है, लेकिन हम तो ये चाहते हैं कि सीनियर लोग हों। देखिए, सीनियर लोगों का मुतालबा हमने उस वक्त भी किया था जब चीफ जस्टिस फायज ईसा चीफ जस्टिस थे। हम उस वक्त भी कह रहे थे कि जी सीनियर लोगों पर मुश्तमिल कमीशन बनाया जाए। तो ये अब तो ये भी वाज़ेह हो गया है कि ये जो हमारे जो चीफ जस्टिस है मौजूदा, ये भी कोई हमारे फेवर में तो नहीं है, तो इनको किस चीज़ का डर है। और दूसरी बात यह कि इसमें किसी को सज़ा जजा की तो बात ही नहीं है, ये तो फैक्ट फाइंडिंग है। और सिर्फ ये कि कम अज़ कम ये चीज़ सामने आ जाए कि तहरीक इंसाफ इसमें कितनी मुलविस है या नहीं है, ये चीज़ें देखनी है। क्योंकि इस पर आगे हमने सियासत, ये तो सियासत हो रही है ना, आगे इन्होंने इस पर सियासत करना है। हर इलेक्शन में ये नारा होगा कि जी ये तो देखें 9 मई वाले हैं, ये तो देखें 26 नवंबर वाले हैं। तो क्यों ना मतलब पूरी पार्टी आप चाहते हैं कि इलेक्शन से पहले ये जो इल्जामात हैं, ये जो धब्बा लगाने की कोशिश की जा रही है, ये हट जाए? मेरे ख्याल से देखें, दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। जब हम नहीं डर रहे तो ये क्यों डर रहे हैं? हमें ये कहा जा रहा है कि जी ये 9 मई के जिम्मेदार हैं, तो हम तो कह रहे हैं कि जी जुडिशल कमीशन बनाए, तो फिर क्यों डर रहे हैं? ये हम पे साबित करें कि हमने किया है। तो मेरे ख्याल से ये तो अच्छी बात है, हम माफी भी मांग लें। बिल्कुल ठीक। शौकत साहब,
تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. مجھے اب بات کر لیتے ہیں پی ٹی آئی کے اعلان کے حوالے سے اور جو انہوں نے جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پی ٹی آئی 8 فروری کو احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے انہوں نے, اور مینار پاکستان میں پاور شو کا فیصلہ بھی کیا ہے. اگر لاہور میں جلسے کی اجازت ان کو نہیں ملتی تو پھر کیا لاہ عمل ہوگا پی ٹی آئی کی جانب سے؟ دیکھیں, پنجاب کی جو چیف آرگنائزر ہے علی حمزہ, اس کو ٹاسک دیا گیا ہے, انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم جلسہ کریں گے پنجاب میں. اور یہ بھی ایک بہترین موقع ہے کہ جو مریم بی بی کہتی ہے کہ پنجاب میں تو پی ٹی آئی کا کوئی ہے ہی نہیں, تو جب نہیں ہے تو پھر کیوں خوفزدہ ہے؟ میرے خیال سے ان کو تو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ عوام کو بتا سکیں کہ جی دیکھیں جی پنجاب میں کوئی پی ٹی آئی نہیں ہے. تو یہ تو ایک بہترین موقع ہے ان کے ساتھ. لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ چونکہ پنجاب میں انہوں نے منی مارشل لا لگایا ہوا ہے اور جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہے اس پہ پابندی ہے. ایون کہ آپ مریم نواز کے خلاف وہاں کوئی اسپیچ کریں تو اس پہ آپ کو جیل میں بند کیا جائے گا. تو یہ جو مہارانی بنی ہوئی ہے, اس سے دیکھیں یہ سمجھتی ہے کہ شاید میں بہت اچھی ایڈمنسٹریٹر ہوں اور میں نے سب کچھ کنٹرول کیا ہوا ہے, لیکن یہ لاوا ہے, پک رہا ہے. اور ایسا نہ ہو کہ مطلب سر آپ نے لاوا کی بات کی شوکت صاحب, تو دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جنید اکبر صاحب وہ بھی اب علی امین گنڈا پور کی طرح جارحانہ رویہ اختیار کرنے لگے ہیں. وفاقی حکومت کو پنجاب کے راستے بند کرنے اور اسلام آباد مارچ کرنے کی انہوں نے دھمکی بھی دی ہے. پی ٹی آئی پھر کب پنجاب کے راستے بند کر رہی ہے اور اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے جا رہی ہے؟ اور ایک اور سوال یہ بھی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے بنا اب تک تو کوئی احتجاج جو ہے وہ اس طرح سے ہم نہیں کامیاب دیکھ رہے, یا اتنا بڑا کراؤڈ نہیں دیکھ رہے جو پہلے جلسوں میں ہوا کرتا تھا. دیکھیں, بانی پی ٹی آئی کے بغیر کتنے بڑے بڑے جلسے ہوئے ہیں, کتنے بڑے بڑے ریلیز ہوئی ہیں. میرے خیال سے ہم پنجاب کی شوکت صاحب پنجاب کے تناظر میں بات کر رہے ہیں. نہیں, پنجاب کے تناظر میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کی آزادی دیں. آپ فورس کو سامنے لا کے کھڑا کر دیتے تو ہم کیا کریں؟ آپ بتائیں مجھے. وہ شیلنگ کر دیتی ہے وہ, اور آگے سے کوئی مزاحمت کی جائے تو کہتے ہیں یہ انتشاری ہے, یہ غدار ہے, یہ دشمن ہے. تو اسی پر جنید صاحب کا بھی یہ بیان ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہمیں پتہ نہیں تھا اسلام آباد میں 26 نومبر میں کہ ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا, اب ہمیں پتہ ہے تو ہم تیاری کے ساتھ نکلیں گے. نہیں, میرے خیال سے ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, یہ باتیں غلط ہیں. ہم کیا تیاری کریں گے؟ ہم اسی طرح جائیں گے. ہم صرف آواز ہی اٹھا سکتے ہیں, سیاسی جماعت ہے, سیاسی وہ ہے. یہ تو دیکھیں نعرہ ہے لوگوں کو وہ کرنے کے لیے. ویسے تو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, پرامن احتجاج ہمارا حق ہے. اور آپ کہتے ہیں پنجاب کیسے بند کریں گے؟ ظاہر ہے جب دھرنے کا اعلان ہو گیا اسلام آباد چلو, تو پھر یہ پاکستان خود ہی بند کر دیتے ہیں دو دن پہلے ہی. بالکل ٹھیک. اچھا شوکت صاحب بتائیے گا, 19 فروری سے پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی شروع ہونے والی ہے اور انٹرنیشنل جو ٹیمیں ہیں وہ پاکستان آ رہی ہے. کیا پی ٹی آئی آپ لوگ چیمپئنز ٹرافی کے موقع پر بھی وہی رویہ اختیار کریں گے جو شنگھائی تعاون تنظیم کے موقع پر کیا تھا؟ نہیں, یہ غلط ہے. ہمارے بارے میں پروپیگنڈا کیوں کیا جا رہا ہے؟ اگر آپ نے 8 فروری کو ہمیں جلسے کی اجازت دے دی اور ہم نے مینار پاکستان پہ جلسہ کر دیا تو شام کو جلسہ ختم ہو جائے گا. لیکن اگر آپ نہیں دیا تو پھر تو آپ سوچیں کہ پھر ہم کیا اس پہ احتجاج نہیں کریں کہ ہمیں کیوں جلسے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو اب کیا کریں آپ بتائیں, ہمیں بھی کوئی راستہ دے نا. اچھا شوکت صاحب, ایک بڑی کانٹرڈکشن ہے. جس طرح سے آپ کا تیسرا مطالبہ یہ بھی تھا کہ الیکشن کی تحقیقات ہوں, اس مطالبے سے آپ پیچھے ہٹ گئے اور اب 8 فروری کو اسی دن جو ہے احتجاج بھی کیا جا رہا ہے اور یقیناً اسی سلسلے میں کیا جا رہا ہے. تو پھر آپ اپنے مطالبے سے پیچھے کیوں ہٹے؟ اگر ہٹ گئے تو پھر اسی دن احتجاج کی کیا ضرورت؟ نہیں, ہم اپنے مطالبے سے ہٹے نہیں ہیں, لیکن جو کچھ ہوا ہے اب 8 فروری کو کہاں سے ہم ہٹے مطالبے سے؟ یہ جو احتجاج ہو رہا ہے یہ کس لیے ہو رہا ہے؟ 8 فروری کو کیوں احتجاج ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے ہم وہی چیزیں ہیں, لیکن دیکھیں ہم تو حکومت کو آسانیاں پیدا کر رہے تھے. ہم نے ان کے لیے لچک پیدا کی تھی کہ چلو ٹھیک ہے آپ کمیشن بنا لیں, کم از کم یہ جو ہم پہ الزامات آپ لگا رہے ہیں اس کو ثابت کر دیں کہ جی ملک دشمن ہے, تو ہم قوم سے معافی مانگ لیں گے کہ جی ہم سے غلطی ہوئی ہے. لیکن آپ ہمیں یہ اجازت بھی نہیں دیتے کہ جی یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. آپ ہم پہ مسلسل الزامات بھی لگاتے رہے, پھر دوران مذاکرات بھی آپ کی جو وزراء ہیں وہ طرح طرح کے الزامات لگاتے رہے. تو کیا ہمارے پاس شوکت صاحب کچھ الزامات تو علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی لگائے مولانا فضل الرحمان پہ, لیکن پھر ان کے در پہ بھی آپ کی جماعت نظر آئی. اب کیا آپ کو لگتا ہے مولانا باندھ جائیں گے, کوئی گرینڈ الائنس آپ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے حکومت کے خلاف؟
देखिए अली अमीन साहब के जहाँ तक ताल्लुक है, वो दोनों आपस में इलेक्शन लड़ते हैं, एक ही हल्का है। जी तो वो तो देखिए वो तो एक राइवल है एक दूसरे के हल्के के। इसी तरह जो फैसल कुंडी है वो भी राइवल है अली अमीन गंडापुर का। तो इनकी जो बातें हैं आपस में वो इतना वो ना लिए जाए, वो सियासी हैं। और जहाँ तक पार्टी का फैसला है तो ग्रैंड अलायंस की तरफ हम जा रहे हैं। हम मालिक के साथ बात कर रहे हैं, मौलाना फजल रहमान से भी बात की है जी और कोशिश ये हो रही है कि ग्रैंड अलायंस बन जाए और उसके बाद फिर आगे का लाएमल हो। चलें, बड़ी अच्छी कोशिश है और हम उम्मीद करते हैं कि जनाब आप कामयाब भी हो जाएंगे, क्योंकि एक अच्छी तगड़ी ऑपोजिशन जो है ना वो बड़ी ज़रूरी होती है। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफजई साहब आपके वक्त का।